जमात हफ्तुम मजमून उर्दू सबक नंबर 6 मैंने मकान बनाया। मुसन्निफ डेनियल डेफो। तैयार करदा मोहम्मद नजमुल हुदा मोहम्मद शहाबुद्दीन। पहली बात, 5वीं जमात में आपने पढ़ा है कि इब्तदाई इंसान पहले गारों में रहता था। जब वो मैदानों में रहने लगा तो सर्दी, गर्मी और बरसात से बचने के लिए उसने खैमे, झोपड़ियाँ और कच्चे मकान बनाए। झैल के सबक की मदद से इंसान के इस इर्तिकाई सफ़र की एक झलक पेश की गई है। जान पहचान। डेनियल डिफो 1660 में लंदन में पैदा हुए। वो एक सियासी समाजी शख्सियत के मालिक और रिवायती मजहब के सख्त खिलाफ थे। उन्होंने कई किताबें लिखी। अंग्रेज़ी के इब्तदाई नावल निगारों में उनका शुमार किया जाता है। उनकी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा इंग्लिस्तान और अतराफ़ के इलाकों में सफ़र करते गुजरा। रॉबिन्सन क्रूसो और दुनिया के गिर्द सफ़र उनकी मशहूर किताबें हैं। इनमें उन्होंने इंसान को हर वक्त मुतहर्रिक रहने और अमल करके कुछ हासिल करने का सबक दिया है। उनका इंतकाल 1731 में डनबेल के मुकाम पर हुआ। ये वाक़या अंग्रेज़ी नावल रॉबिन्सन क्रूसो से लिया गया है। रॉबिन्सन क्रूसो एक समंदरी सफ़र पर रवाना होता है। अचानक तूफान आ जाने से उसका जहाज़ समंदर में गर्क हो जाता है। क्रूसो की जान बच जाती है और वो एक वीरान जजीरे पर पहुंच जाता है, जहां वो कई बरस जिंदा रहता है। जिंदगी गुजारने के लिए उसे बहुत जतन करने पड़ते हैं। मैंने अपना सामान हिफाजत से रखने के लिए झोपड़े से मुत्तसिल पहाड़ी की दीवार को काटकर एक गारनुमा छोटा सा कमरा बनाया और उसमें अपना सारा सामान सलीके से रख दिया। मैंने सोच लिया था कि इस वीरान जजीरे में ही मुझे ज़िंदगी गुजारना है और वक्त काटने का आसान और सस्ता नुस्खा ये है कि आदमी अपने आप को हर वक्त काम में मशगूल रखे। एक दिन मैं गार के अंदर काम कर रहा था कि एक तरफ की दीवार से मिट्टी गिरने लगी। मैं घबरा कर बाहर निकल आया। मेरे निकलते ही गार की छत से बहुत सारी मिट्टी आ गिरी। अगर मैं ज़रा सी भी गफलत बरतता तो वो गार मेरी कब्र बन जाता। मैंने मिट्टी को रोकने के लिए गार की छत में लकड़ी के तख्ते लगाए। पहले मैंने लकड़ी की बल्लियां खड़ा की और उनको तख्ते से जड़ दिया। इस तरह गार में छोटी छोटी कई कोठरियां सी बन गई और मिट्टी के गिरने का डर भी ना रहा। जब मेरे पास मोमबत्तियां ख़त्म हो गईं तो मैं अंधेरे की वजह से रात को सो जाया करता था। मैंने बाद में एक तरकीब निकाली। मिट्टी का एक चिराग बनाकर उसको धूप में खुश्क कर लिया। फिर उसमें बकरी की चर्बी डालकर चिराग जलाने लगा। इस तरह रात में रोशनी का इंतज़ाम हो गया। वो रोटियां जो मैं जहाज़ पर से लाया था अब बहुत थोड़ी रह गई थी। मैंने अपनी खुराक भी कम कर दी थी। बस एक रोटी रोज़ाना खाया करता था। मुझे ये फिक्र खा रही थी कि जब रोटियां ख़त्म हो जाएंगी तो मैं क्या खाऊंगा। फिर सोचा, अगर ज़िंदगी बाकी है तो कुदरत कोई ना कोई इंतज़ाम कर ही देगी। इस दौरान मैंने समंदर के किनारे बड़े बड़े कछुए देखे। मैं जानता था कि कछुए रेत में अंडे देते हैं। तलाश करने पर मुझे कई जगह अंडों की छोटी छोटी डेरियां नजर आईं। जब से मैं इस जजीरे में आया था अंडे नहीं खाए थे। उन अंडों को देखकर मेरा जी ललचाया। मैंने जब वो अंडे खाए तो मुझे बहुत लजीज मालूम हुए। एक दिन मैं घूमता फिरता एक पहाड़ी पर चला गया। इस पर तरह तरह के मेवेदार पेड़ थे। मैंने कुछ फल तोड़े और खाए। फल मीठे और जायकेदार थे। मैंने कुछ लीमू तोड़े। लीमू का अर्क पानी में मिलाकर पीने से पानी मज़ेदार मालूम होता है। 30 सितंबर को मुझे इस जजीरे में आए हुए पूरा एक साल बीत गया। मैंने उस दिन की याद में रोज़ा रखा और खुदा को याद किया।
میں نے اپنے گھر کے چاروں طرف لکڑی کی شاخیں کاٹ کر گھیرے کی صورت میں گاڑ دیں۔ برسات میں دیکھا کہ ان میں نئی شاخیں پھوٹی ہیں۔ کچھ عرصے میں وہ بڑے بڑے درختوں کی شکل اختیار کر گئیں۔ میں نے اس قسم کا ایک اور گھیرا تیار کیا۔ اس طرح یہ گھیرا دوہرا ہو گیا اور خوب سائے دار بن گیا۔ اب میرے گھر میں گرمیوں کے موسم میں بھی سایہ اور ٹھنڈک رہنے لگی۔ یوں میرا مکان جنگلی جانوروں سے بھی محفوظ ہو گیا۔ ایک بار میں نے ایک بکری کا بچہ پکڑا۔ وہ رفتہ رفتہ مجھ سے مانوس ہو گیا، میرے ہاتھ سے چارہ کھاتا اور میرے ساتھ گھومتا پھرتا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب میں بہت ساری بکریاں پالوں گا۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ ضرورت پڑنے پر مجھے گوشت اور دودھ کی کمی نہیں ہوگی۔ میں نے ایک طوطا بھی پالا تھا، وہ میرا نام رٹا کرتا۔ میں خالی وقت میں اسے پڑھانے لگا۔ یہ طوطا خوب بولتا تھا۔ میں گھر کے ایک فرد کی طرح اس سے محبت کرتا تھا۔ میں نے طوطے کے لیے ایک پنجرا بھی تیار کیا۔ اب مجھے اس جزیرے میں رہتے ہوئے 2 سال بیت گئے۔ میں نے غلہ اگانے کے لیے زمین تیار کی، مینڈ باندھی، کدال سے زمین ٹھیک کی، ہل کا کام ایک مضبوط نوکدار لکڑی سے لیا۔ زمین تیار ہونے پر میں نے دھان اور جو بو دیے۔ دسمبر کے آخر میں فصل کاٹنے کا وقت آیا۔ میرے پاس فصل کاٹنے کے لیے دراتی نہیں تھی۔ میں نے ایک تلوار کو توڑ کر اسے دراتی کا کام لیا۔ جب فصل کٹی تو ڈھیر سارا غلہ دیکھ کر میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا، اس نے میرا پیٹ بھرنے کا انتظام کر دیا۔ مجھے برتنوں کی بھی سخت ضرورت تھی۔ ایک جگہ چکنی مٹی مل گئی۔ میں نے ایک گول برتن سا تیار کیا اور اسے دھوپ میں سکھا لیا۔ یہ بہت بھدا اور بھاری تھا، لیکن اس میں خشک چیزیں رکھی جا سکتی تھیں۔ پھر میں نے چھوٹی چھوٹی ہانڈیاں بنائیں اور انہیں آگ پر پکایا۔ اس طرح وہ پختہ اور مضبوط ہو گئی۔ میں نے ایک بھٹی تیار کی جس میں کئی برتن پک سکیں۔ اب مجھے اس طرح کی چھوٹی یا بڑی ہانڈی کی ضرورت ہوتی بنا لیتا تھا۔ آٹا پیسنے کے لیے میں نے سخت لکڑی کی ایک اوکھلی بنائی اور اسی لکڑی کا مسل بنایا۔ میں اس اوکھلی میں جو کوٹ لیتا تھا۔ ایک درخت کی چھال کی چھلی سے چھلنی بنائی۔ توے کے لیے مٹی کا ایک کنڈا بنایا۔ کوئلے دہکا کر ان کے اوپر اس کنڈے کو رکھ دیتا تھا اور اس کے چاروں طرف انگارے لگا دیتا۔ جب کنڈا خوب گرم ہو جاتا تو اس پر جو کے آنے کی روٹیاں سیک لیا کرتا تھا۔ اس طرح یہ روٹیاں خوب مزیدار اور سینکی ہوئی پکتی تھیں۔ چاول ابالنے کے لیے ہانڈی کافی تھی۔ اب مجھے اس جزیرے میں رہتے ہوئے 4 سال بیت گیا تھا۔ میرے پاس ضرورت کی ساری چیزیں موجود تھیں۔ میں اپنے آپ کو یہاں کا راجا کہوں تو بے جا نہ ہوگا۔ میرے علاوہ یہاں کوئی دوسرا نہ تھا۔ میں آزاد تھا اور اپنی مرضی سے سارا کام کرتا تھا۔ میری زندگی کے دن آرام سے گزر رہے تھے۔ اس درمیان میں نے ایک چھوٹی سی ڈونگی بنانا شروع کی۔ آخر وہ 2 سال کی کڑی محنت کے بعد ڈونگی تیار ہو گئی۔ میں نے ڈونگی کی جگہ سے 3 ہاتھ چوڑی اور 2.5 ہاتھ گہری ایک نالی کھودی اور 2 فرلانگ پر جو نالا تھا اسے ملا دیا۔ اس طرح ڈونگی کو آسانی سے پانی تک پہنچانے میں کامیابی مل گئی۔ میں کبھی کبھی اس میں بیٹھ کر سمندر کے کنارے گھومنے نکل جاتا۔ ایک بار میں نے ٹاپو کے چاروں طرف گھومنے کا ارادہ کیا اور کھانے پینے کا سامان ڈونگی میں رکھ کر اس سفر میں کئی روز لگ گئے۔ ایک دن ہوا تیز تھی اور سمندر میں اونچی لہریں اٹھ رہی تھیں۔ میں نے ڈونگی کو ایک نوکیلی چٹان سے باندھ دیا اور 3 دن تک ایک پہاڑی پر رکا رہا۔ تیسرے روز جب ہوا کا زور کم ہوا تو میں نے ڈونگی کھول دی اور چل پڑا، لیکن پانی کا بہاؤ بہت تیز تھا۔ کسی بھی وقت کوئی
बड़ी सी मौज डोंगी को उलट सकती थी। थोड़ी देर बाद खुदा की मेहरबानी से हवा का रुख बदल गया और डोंगी शुमाल की सिमत बहने लगी। अगर हवा का रुख ना बदलता तो डोंगी दूर समंदर में चली जाती और यकीनी तौर पर मैं हलाक हो जाता। आखिर डोंगी शाम तक किनारे पहुंच गई। मेरी जान में जान आई। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और कश्ती को एक महफूज जगह बांधकर ऊपर आ गया। मैं थकन से चूर चूर था, इसलिए वहीं रेत पर पड़कर सो रहा। पता नहीं कब तक सोता रहा। फिर मुझे नींद में ऐसा लगा कोई मेरा नाम पुकार रहा है। क्रूसू, क्रूसू, तू कहाँ गया था? मैंने एक दो बार आंखें खोली और फिर सो गया। मैं उस आवाज़ को अपना वहम समझ रहा था, लेकिन वो वहम नहीं था। मेरा प्यारा तोता मेरे कंधे पर बैठा हुआ था और इतने दिनों के बाद मुझे पाकर खुशी का इजहार कर रहा था। मैंने तोते को अपने साथ लिया और अपने कार वाले घर में वापस आ गया। उस दुश्वार गुजार सफ़र के बाद अपना घर मुझे आराम और सुकून का गहवारा मालूम हो रहा था।